अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, इस बयान को गौर से सुनिए। ये गिबत के ताल्लुक़ से बयान है, पूरा सुनिए और इंशाल्लाह फ़ायदा उठाइए। मेरे मुहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, अजीज़ों, मेरा अपना ख्याल ये है और ये यकीनी बात है कि सबसे ज़्यादा गोश्त दुनिया में न भैंस का खाया जाता है, न कड़े का खाया जाता है, न बकरे का खाया जाता है, न मुर्गी का खाया जाता है। सबसे ज़्यादा गोश्त दुनिया में मुसलमान का खाता है। मुसलमान का खाता है। इससे ज़्यादा गोश्त दुनिया में किसी जानवर का नहीं खाया जाता जितना गोश्त हकीकतन मुसलमान का गोश्त खा रहा है। आप इसको ख्याली चीज़ समझते हैं और हुज़ूर अकरम ने इसको यकीनी करके दिखलाया है। मुसलमान का गोश्त खाया जाता है ग़ीबत के रास्ते से। आप देख लीजिए, आप 10 मिनट 20 मिनट आधा घंटा अगर आप गोश्त खाएं तो आपका पेट बिल्कुल भर जाएगा। लेकिन अगर आप 2 घंटे की ग़ीबत करते रहें तो आपका पेट नहीं भरता ग़ीबत से। हालांकि ग़ीबत करने वाला यकीनन अपने भाई का गोश्त खाने वाला है। जहन्नम में ये गोश्त उसको लेकर जाएगा और जहन्नम की आग इस गोश्त को जलाएगी। इसलिए कि जो बात आपने फरमाई है वो ख्याली बात नहीं है या वो फर्जी मिसालें नहीं हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ीबत करने वालों से क़े कराकर उनकी क़े में ताज़ा कच्चा गोश्त सहाबा को दिखलाया है ताकि वो इसका मुशाहिदा कर लें, अपनी आँख से देख लें कि ग़ीबत करने वाला गोश्त खाने वाला है। ये कोई फर्जी मिसाल नहीं है, ये एक हकीकत है। इसलिए मैंने अर्ज़ किया कि सबसे ज़्यादा गोश्त खाया जाता है दुनिया में मुसलमान। और अल्लाह मुझे माफ़ फरमाए, सबसे ज़्यादा ग़ीबत हमारे माहौल में है। वजह उसकी ये है, जहाँ इफ्तराक होगा वहाँ ग़ीबतें चलेंगी। जहाँ इफ्तराक होगा वहाँ ग़ीबतें होंगी। ग़ीबत के बगैर इफ्तराक बाकी रह ही नहीं सकता। इफ्तराक से ग़ीबत का आमादा करता है। इसलिए हम सुनी हुई खबर पर ग़ीबत करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एतराफ़ करने वाले की बात को भी कबूल नहीं किया। हम मुखबिर की बात पर यकीन करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एतराफ़ करने वाले की बात को भी कबूल नहीं किया। 4 मरतबा इक़रार किया है माइद बिन मालिक असलमी ने अपने ज़िना करने का। खुद एतराफ़ किया, मैंने ज़िना किया, मैंने ज़िना किया, मैंने ज़िना किया, मैंने ज़िना किया। आपने हर मरतबा इनकार कर दिया कि नहीं, तुमने ज़िना नहीं किया, जाओ। हम जो ग़ीबतें करते हैं वो झूठी खबरें सुनकर ग़ीबत करते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना भी बर्दाश्त नहीं है कि कोई आकर आपसे अगर एतराफ़ कर रहा है कि जी मैंने ज़िना किया है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके ज़िना करने का वो कबूल नहीं कर रहे हैं। फरमाया नहीं, तुमने ज़िना नहीं किया। एक शख्स ने कह दिया कि इसने ज़िना किया और फिर इस कुत्ते की तरह रजम किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया उस पर। और ग़ीबत की मिसाल कितने गंदे और सड़े हुए हराम गोश्त से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ीबत की मिसाल दी है। तो मैंने इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि हमारे माहौल में ग़ीबत बहुत है, इसलिए कि इफ्तराक है और बिला वजह का इफ्तराक है। कोई वजह इफ्तराक नहीं, बिला वजह का इफ्तराक है। और इफ्तराक की वजह से अक्सर वक्त काम करने वालों का ग़ीबत में गुजरता है। मैं यकीन से कह रहा हूँ। वो समझते हैं कि इससे मसला हल होगा। कोई मसला नहीं होगा, कोई मसला ही नहीं है। आपके अपने ज़हनी ख्यालात हैं जिसकी वजह से इफ्तराक और ग़ीबतों का दरवाज़ा खुला हुआ है। इसलिए चाहिए
اپنے وقت کو کام میں استعمال کرو ورنہ حرام میں استعمال ہوگا. یہ پکی بات ہے. فرصت سب سے بڑا معصیت کا سبب ہے. فرصت سب سے بڑا معصیت کا سبب فرصت ہے. جو فرصت ہوگی وہ کسی معصیت کا شکار ہو جائے گا. اس لیے کہ فرصت سے غفلت، غفلت سے معصیت، فرصت سے غفلت، غفلت سے معصیت. اس لیے فرصت اور عزلت یہ ہمیشہ معصیت کا سبب بنتی ہے. فرصت اور جی خلوت جو ہے نا، خلوت، تنہا رہنا. جو آدمی اکیلا رہے گا وہ یا تو جاہل رہے گا یا معصیت میں مبتلا ہو جائے گا. جو اجتماعیت میں رہے گا وہ معصیت سے بھی محفوظ رہے گا. جو آدمی اکیلا رہے گا وہ معصیت اور غفلت اور جہالت کے شکار ہو جائے گا. اس لیے فرمایا حدیث میں کہ اگر بچنا چاہتے ہو فتنوں سے تو عموم میں رہو اور جماعت کے ساتھ رہو اور مسجد میں رہو. تو میں نے عرض کیا کہ غیبت ہوتی ہے جب آدمی کوئی کام نہیں ہوتا، جب کوئی کام نہیں. لوگ آ کے بیٹھ جاتے ہیں، لوگ آ کر بیٹھ جاتے ہیں غیبت کرنے کے لیے. آدمی بیچارہ لحاظ میں کہ بھئی اب ان کو کیسے روکوں، انہیں کیسے منع کروں، یہ تو ہمارے بڑے پرانے ہیں. لیکن بیماری غیبت کرنے کی ہے. ان کے لحاظ میں بیٹھ جاتے ہیں. گھنٹہ 2 گھنٹہ گزر گیا، غیبت ہو گئی. حالانکہ چاہیے یہ کہ اگر تمہارے پاس کوئی شخص کسی کے متعلق کوئی بات لے کر آئے تو تمہیں فوراً چاہیے کہ اس سے کہیں جی یہ وقت تو ہمارے گشتہ ہے، چلیے گشت سے. میں تم سب سے کہتا ہوں کام کرنے والوں سے، اگر تم نے گشت کا وقت طے کر لیا اور تم نے 2.5 گھنٹے مسجد کو دینا وقت کے ساتھ طے کر لیا تو اس کے علاوہ کا وقت معصیت میں گزرے گا. سنت یہ نہیں ہے. سنت یہ نہیں کہ آپ گشت کا وقت طے کر لیں، یہ سنت نہیں ہے. سنت یہ ہے کہ جو وقت فارغ ہے اس کو دعوت یا عبادت میں لگایا جائے. سمجھے ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ جو وقت فارغ ہے اس کو دعوت یا عبادت میں یا تعلیم میں لگایا جائے. یہ نہیں اس وقت گشت ہو گیا باقی وقت فارغ ہے. سنت یہ نہیں ہے. سنت یہ ہے کہ جس وقت تقاضا آئے اس وقت مشغول ہو جاؤ. جب کوئی تقاضا نہ ہو تقاضا پیدا کرو. اگر تقاضا پیدا نہیں کرو گے تو معصیت مبتلا ہو جاؤ گے. معصیت میں اس کا آسان راستہ یہ ہے کہ تمہارے پاس کوئی آئے نا غیبت کرنے کو، اسے کیا کہو کہ چلو گشت میں چلو. فوراً سب سے کہہ رہا ہوں، اگر تم اس بات کو میری پکڑ لو اور تھام لو، میں قسم کھا کر کہہ سکتا ہوں کہ تم اتنی خیر پاؤ گے اور ہر شر سے محفوظ ہو جاؤ گے. جب بھی کہو گے ہمیں نا بھائی کوئی بات کرنی، آؤ گشت کرنا. اگر اسے گشت کرنا ہوگا وہ کام چاہے گا تو گشت کرے گا، معذرت کر کے چلا جائے گا. تمہیں ایک مثال دیتا ہوں، تمہیں ایک مثال دیتا ہوں. ایک آدمی کی پرچون کی دکان تھی. دکان بقال میں یشتری بہارات والفلفل والمعل والحوائج الضرورية لكل يوم. فيأتي عند البقال من البقال يأتي بطال الذي ليس عنده شغل ويجلس معه ويتكلم ما لا يعنيه فيكون مخل في عمله. فالبقال هو تعب من هذا وكان صديقه، يجلس معه ويتكلم معه ما لا يعنيه فيكون خلل في تجارته وفي عمله.
وجاء مرة وجلس معه وكان يريد أن يذهب ولكن هو جلس عنده يتكلم على يعني. فلما تعب منه دخل في داخل الدكان وجاء بالغرائر، غرائر فلفل أحمر، وحرك هذه الغرائر فدخل الفلفل في حلقه وغلب عليه السعال وقام وذهب وارتاح وقال الحمد لله. میں ان سے کہہ رہا تھا عرب بیٹھے تھے، اس لیے میں نے عربی میں کہہ دیا. تو ایک آدمی آ جاتا بیکار کا، کوئی کام نہیں، نہ گشت، نہ تعلیم، نہ کوئی، نہ دین، نہ دنیا، کچھ نہیں. بیکار لوگ پھرتے ہیں نا، بعض بطال ہوتے ہیں، بیکار، کوئی کام نہیں ہے، یہاں بیٹھ کے دو باتیں کرنی، یہاں سے اٹھ کے وہاں بیٹھ کے دو بات کرنی. تو ایک بیچارے پرچون کی دکان ایک آدمی، اب روزانہ اس کا پڑوسی، اس کو کام تھا نہیں، وہ آ کے بیٹھ جائے اور بیٹھ کے اس سے دنیا کی بات. بھائی صلاح کہاں کو کیا ہوا، تمہارے گھر میں جھگڑا ہو گیا تھا، کیا ہوا، وہ تمہارے بھائی کی بہن بھابھی کو طلاق ہو گئی تھی، کیا ہوا، گھریلو بات. اس کا بیچارہ کا حساب گاہک آمیں دے کے چلے جائیں کہ یہ تو بات ہی نہیں کر رہا، سارا دن کا حساب رہ جاوے، سارا کام رہ جاوے، دکان دیکھنا، سجانا، اٹھانا، رکھنا. اب وہ اس کے لحاظ میں کہ بیچارے آگے آگے سے بات کرنی پڑے گی بیٹھ کے. تو جب وہ کسی طرح نہ اٹھا وہاں سے تو اس دکاندار کو سمجھ میں آئی، اس نے کہا یہ کام کرنا چاہیے. اندر گیا، اندر سے لال مرچ کی خالی بوری لے کے آیا اور لا کے اسے بوری کو جھاڑا. سمجھ کر دکان کی، اور جیسے لال مرچ کی بوری جھاڑی اور اس کو دھسکا چڑھ گیا. وہ تو عادی تھا اس کا، میرا نمک مرچ میں رہتا رہا اس کا. وہ جو آگے بیٹھتا تھا اس کو کھانسی آ گئی، دھسکا لگ گیا، اٹھ کے چلا گیا. اگلے دن پھر آگے بیٹھا، پھر اسے خیال آیا کہ چلو دکان میں صفائی کر لوں. ایک بوری لائے اندر سے اٹھا کے خالی مرچ کی، دو چار مرتبہ اس طرح کیا. تو میں یہ کہنا چاہتا وہ تو جس آدمی کے اندر خود غیبت کے سننے کا شوق ہوگا وہ ایسے آنے والوں کا استقبال کرے گا، ہمیں نقصان کرے گا اور دوسرے گناہ میں شریک ہوگا. تو میں عرض کر رہا تھا سمجھتے تھے لایانی سے بچنے کا یہ ایک راستہ ہے، خدا میں مشغول رہو. اور اگر کوئی تمہیں کسی لایانی بات میں مشغول کرے تو تم اصل میں کام میں شریک کر، آ جاؤ گشت کر لیں گے. اگر ہے اس کو کام کا فکر اور کام کا شوق تو گشت میں لگ جائے گا، وہ نافذ ہو کے چلا جائے گا. اس کے لیے ملاقاتیں کرنا، کام کرنا اس سے بھی زیادہ بھاری پڑ جائے گا جتنا اس دکان پہ بیٹھنے والے کو دھسکا لگتا ہے. تو اس لیے میں نے عرض کیا جہاں اشتراک ہوگا وہاں غیبتیں ہوں، جہاں فرصت ہوگی وہاں غیبتیں ہوں. ابو ہریرہ فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ماعز بن مالک اسلمی آج اس میں حاضر ہوئے اور 4 مرتبہ اپنے بارے میں انہوں نے زنا کی گواہی دی کہ جی مجھ سے زنا ہو گیا. آپ نے ہر مرتبہ ان سے رخ پھیر لیا، اعراض کیا، آپ نے انکار کیا نہیں تم نے زنا نہیں کیا. چنانچہ انہوں نے کہا کہ ویسے میں نے زنا کیا ہے. آپ ان کو رجم کیا. آپ نے سنا 2 آدمی ایک کہہ رہا تھا دوسرے سے کہ دیکھو اس کو اللہ نے تو اس کے گناہ پہ پردہ ڈال دیا تھا، اللہ نے اس کے زنا کو چھپا لیا تھا، مگر اس سے رہا نہیں گیا، اس نے خود ہی اپنے آپ کو لا کر پیش کر دیا، یہاں تک کہ کتے کی طرح رجم کیا جا رہا ہے. آپ نے خاموش ہو گئے سن کر، آپ ان سے کچھ نہیں کہا. تھوڑی دور آپ چلے ان کو لے کر، آپ گزرے، ایک گدھا مرا ہوا پڑا تھا اور پھول گیا تھا اور اس کی ٹانگیں کھڑی ہو گئی تھی پھول کر. آپ نے فرمایا کہاں ہے فلاں فلاں 2 صحابی، بلائے ان دونوں کو. انہوں نے کہا ہاں یا رسول اللہ ہم یہاں ہیں. فرمایا کیا بات ہے؟ فرمایا یہاں آؤ، اس کوڑے میں جو گدھا پڑا ہوا ہے
सड़ा हुआ मरा हुआ इसका गोश्त खाओ। अल्लाह ने आपके करीबी से गुनाह माफ़ किए हैं, इसमें से कौन खा सकता है? अव्वल तो गधा हराम, फिर मरा हुआ हराम, फिर सड़ा हुआ, इसे कौन खाए? आपने फरमाया तुम्हारा अपने भाई के बारे में ये कहना कि देखो कुत्ते की तरह रजम किया गया है, ये इस गधे के गोश्त के खाने से ज़्यादा सख्त है। फरमाया मेरी कसम उस ज़ात जो मेरी जान है, मैं देख रहा हूँ कि वो जिना करने वाला जन्नत की नहरों में गोते खा रहा है। आप यहाँ ग़ीबत कर रहे उसकी, और वो वहाँ वो जिना करके जन्नत में, आप ग़ीबत करके जहन्नम में। इब्न मुनकदिर कहते हैं कि एक औरत को रजम किया गया, आखिर उसको रजम किया, किसी ने कह दिया मुसलमानों में से कि इसका तो अमल बर्बाद हो गया, इसका तो सारा अमल जाता रहा। आपने फरमाया आपने फरमाया कि इसको जो रजम किया गया है ये तो इसके जिना का कफ़ारा हो गया है, मगर तुमसे तुम्हारी इस बात का क़यामत में हिसाब लिया जाएगा। तुमने जो बात कही है इस पर तुम्हारी पकड़ होगी क़यामत में, और इसका गुनाह तो इस पर हद कायम होने से अल्लाह ने माफ़ कर दिया है। माशाल्लाह आपने बयान पूरा सुना होगा, बहुत ही ज़बरदस्त बयान था कि ग़ीबत के ताल्लुक़ से कि ग़ीबत जो है कितना बड़ा गुनाह है। ग़ीबत जो है यही है, जैसा हज़रत जी बताए, किसी के पीठ पीछे कोई ऐसी बात कहना जो उसे बुरा लगे, जैसे आजकल लोग नाम रखते हैं, पीठ पीछे नामों से उनके पीठ पीछे पुकारते हैं, बोलते हैं उनके नाम रख के, तो ये ग़ीबत है। या फिर उनके अंदर उनको ऐसे नाम से बुलाना जो उनको पसंद ना आए, उनसे उस नाम सुनकर वो उसको गुस्सा आ जाए या उसको बुरा लगे, ये भी ग़ीबत है। आँख का इशारा भी ग़ीबत है, और बहुत सारे अमल ऐसे हैं जो ग़ीबत में शामिल होते हैं और हमें मालूम ही नहीं होता। और ग़ीबत तो बताते हैं, हज़रत जी बताए जैसे कि ज़िना से बढ़कर गुनाह है। लोग ज़िना को जो है बड़ा गुनाह समझते हैं, ज़िना भी बड़ा गुनाह है, कबीरा गुनाह है, लेकिन ज़िना से ज़्यादा बड़ा गुनाह जो है वो ग़ीबत है, जिसको हम हल्के में ले लेते हैं। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए ग़ीबत के गुनाह से, चुगली के गुनाह से, और ऐसे वो गुनाह जो छुपे हुए हैं जो हमें मालूम ही नहीं और गुनाह हो जाते हैं। ज़बान के ऐसे ऐसे कई गुनाह हैं जो हमसे हो जाते हैं और हमें मालूम ही नहीं होता, और हमारी नेकियों को ख़त्म कर देते हैं, ज़ाया कर देते हैं। जिससे हदीस के मफ़हूम में आता है कि मुसलमान या मोमिन जो है कभी कभी ज़बान से ऐसी बात निकाल देता है जिसको वो हल्की समझता है, लेकिन उसके जहन्नुम में जाने का सबब बन जाता है। तो ऐसे ही हम जो है अपनी ज़बान से किसी की जो है ताल्लुक़ से ऐसी बात बोल देते हैं जो हमें महसूस भी नहीं होता कि ये ग़ीबत है, कि उसको बुरा लगेगा, लेकिन हम बोल देते हैं और ये ग़ीबत में शामिल हो जाता है। इसलिए बहुत सोच समझकर अपनी ज़बान को इस्तेमाल करना चाहिए। बल्कि एक बुज़ुर्गान दीन से तो ये पूछा गया कि शैतान को बुरा बोलना कैसा, तो फरमाते हैं कि मेरे पास तो इतनी फुर्सत ही नहीं है कि मैं शैतान को बुरा बोलूँ। एक हज़रत से कहा तुम्हारी घर की छत टूट गई, तो मैं बोले मैं इबादत में इतना मशगूल हूँ कि मैंने कभी आज तक छत को ही नहीं देखा। ऐसे अल्लाह वाले भी गुज़रे हैं जो अपनी ज़बान की हिफाजत करे, और ये ज़बान ही है जो इंसान को जहन्नुम की तरफ धकेल लेके जाती है, चाहे वो ग़ीबत के ताल्लुक़ से हो, चुगली के ताल्लुक़ से हो। ज़बान से कई बड़े गुनाह हो जाते हैं। अल्लाह बस हम पर रहम का मामला करते हुए अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जज़ाकुमुल्लाह खैर।